हुकूमत इन अमेंडमेंट से एग्री नहीं करती। ये तरमीम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुमकिन न होगी। हम आगे नहीं चल सकते। जो बातचीत भी होगी एपीसी के फोरम से होगी। अगर इन पर लेजिस्लेशन हो जाए, अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस जो है दर हकीकत बेबानी हो जाएगा। इस हुकूमत को जाना होगा, इसलिए कि नाजायज भी है और नाअहल और नालायक भी है। हमारे लिए ये अचंबा था और हमारे लिए ये हैरान कुन चीज थी। हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। अब इससे जान छुड़ाना वक्त की मैं समझता हूँ कि अव्वलीन ज़रूरत है। इस इमरान को जाना पड़ेगा। शहबाज शरीफ साहब आपके सामने है, सेहतियाब हो गया है, हमारा इनकलाब को लीड करने के लिए तैयार है। जो जवां कंधे हैं जिम्मेदारी मैं इनको दूंगा। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एवरीबॉडी, वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। बड़ा पॉलिटिकली एक्टिव दिन रहा और जहां हमने एक हाथ पे देखा कि हुकूमत वक्त चाहती है कि फैटफ के ऊपर जो कानून साजी है उसको नथी ना किया जाए नैब की तरमीम के साथ, और दूसरी जानिब हम देखते हैं कि तमाम तर तजवीज़ जो हैं PMLN की तरफ, पीपल्स पार्टी की तरफ, हिज़्ब इख्तिलाफ की तरफ से जो दी गई हैं, 35 तजवीज़ उनको मुस्तरद कर दिया है। उनको अपनाने से नैब ना होने के बराबर हो जाएगा, हमें ये बताया जा रहा है। इसके अंदर अपने ज़ाती मुफादात को तरजीह दी गई है, ना कि कौमी मुफादात को फ़ौक़ियत दी गई हो। यही बार बार अपील कर रही है गवर्नमेंट, मगर हम ये देख रहे हैं कि आने वाले दिनों के अंदर सियासी दर्जा हरारत बहुत बढ़ने वाला है, क्योंकि आज के सिर्फ फ़कत 12 घंटे में हमने अपोजिशन को जितना घुलते मिलते देख लिया है उतना पिछले 1-1.5 साल में नहीं देखा। ये कहना गलत ना होगा। तो क्या तमाम तर एप्रीहेंशंस और तमाम तर दूरियां और गिले शिकवे और बदएतमादी जो है वो यकसर जो है ख़त्म हो गई है? आज ये भी बात करेंगे और आपको बताएंगे वो कौन से 2 बिल्स हैं जो चौंका देने वाले हैं, रोंगटे खड़े हो जाएं इंसान के कि अगर आप डिटेल के अंदर उनको पढ़ें। एक तो MLA है, म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस का बिल जो हुकूमत लाना चाह रही है, उसकी डिटेल से हमें क्या पता लगता है और कितना एक इनसिक्योर एक आम शहरी होगा पाकिस्तान का। आप, मैं, एनीबडी वॉकिंग ऑन द स्ट्रीट, कोई भी आदमी किसी को भी उठा के ले जा सकता है और हुकूमत हैंड ओवर कर सकती है टू अनदर कंट्री। इस बिल के तहत हमें बताया जा रहा है। साथ ये भी कि इकनॉमिक टेररिज्म की मद में जो फैटफ के अंदर तरमीम लाने की कोशिशें कर रहे हैं वो बेसिकली 90 दिन के लिए और उसके बाद 90 दिन मज़ीद ऐड किए जा सकते हैं, यानी कि टोटल 180 दिन के लिए किसी भी आम पाकिस्तानी को किसी को भी उठाया जा सकता है, गायब किया जा सकता है विदाउट गिविंग एनी रीजंस। और एक शाहिद खाकान अब्बासी साहब के बकौल एक ऐसी कमेटी तश्कील दी गई है इस बिल के अंदर कि जो इस मुल्क के तमाम हसास अदारे हैं उनके जो पर्सनल हैं उन पर मुश्तमिल है। सो दिस इज़ आई मीन एब्सोल्युटली शॉकिंग। सो इसकी डिटेल्स जो हैं ये पिछले 1-1.5 हफ्ते से हम ऑफ द रिकॉर्ड भी बहस कर रहे हैं लेजिस्लेटर्स के साथ और लोगों के साथ। पीपल आर वेरी वरिड अबाउट इट। हाउ सीरियस इज़ द गवर्नमेंट? आई एम मोर वरिड अबाउट दैट। इसी के ऊपर आज बात करेंगे। हमारे साथ हाफिज़ हमदुल्ला साहब मौजूद, इसमें JUIFA की तर्जुमानी करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं खिलदास कोहिस्तानी साहब, मेंबर कौमी असम्बली हैं PMLN से। हमारा साथ देंगी शैला रज़ा साहिबा, डिप्टी स्पीकर सिंध भी रह चुकी हैं, मिनिस्टर हैं अभी सिंध गवर्नमेंट के अंदर। लास्ट बट नेवर द लीस्ट है हमारे साथ शहबाज गिल साहब मौजूद हैं, तर्जुमान है वज़ीर आज़म साहब के। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। शैला रज़ा साहिबा के पास भी आ जाऊँ, देन आई कम टू स्टूडियो, बिकॉज ये आने वाले दिनों के अंदर ये मुझे लग रहा है कि ज़्यादा पॉलिटिकल ट्रेड ऑफ्स हमें देखने को मिलेंगे। जिस तरह फैटफ के ऊपर लेजिस्लेशन और नैब की अमेंडमेंट्स को नथी किया जा रहा है, ये आने वाले दिनों में कह रहे हैं दमादम मस्कल अंदर भी होने वाला है, ऑपोजिशन का कहना है। शैला बीबी, पाकिस्तान और इमरान खान का साथ चलना मुश्किल है, ये शहबाज शरीफ साहब का कहना था आज। जितनी जल्दी जान छुड़वा ली जाए उतना ही बेहतर है। राहबर कमेटी के बाद हमने देखा कि APC मीटिंग भी हो गई और फिर पाकिस्तानी अवाम की उमंगों के तहत फैसले होंगे, ये भी अब हमें फिर से बावर कराया जा रहा है। तो 2 साल में ऑपोजिशन एक ना हो सकी, लेकिन रहबर कमेटियां पहले भी मिलती रही हैं, अब APC भी हो चुकी है। अब क्या नया होने जा रहा है? जरा सा कोई आइडिया दीजिए, बिकॉज पहले भी खोदा पहाड़ निकला चुहा था। देखिए, ऑपोजिशन की जो पार्टीज है वो मुख्तलिफ नजरियाती पार्टी है और वो एक नहीं हो सकती, अलबत्ता मिनिमम एजेंडा पे वो यूनाइट हो सकती हैं और मुख्तलिफ -1 खान हैज टू गो, ये मिनिमम एजेंडा है। डज खान हैव टू गो? द गवर्नमेंट हैज टू गो। एक मिनट, ये पहली दफा हुआ है मुल्क में, 1971 की जंग भी रही,
कि मुल्क की मईशत जो है लास्ट ईयर 1.9 हुई और इस दफा मनफी हो गई, और कल स्टेटमेंट था कि शायद 5 तक जाए और 2022 और 23 में शायद कुछ बेहतरी आए। ये पहली दफा हुआ है। तो जो सूरत हाल है, जो इस वक्त महंगाई कमर तोड़ है, जो इस वक्त हम देख रहे हैं कि हुकूमत की हर महाज पे नाकामी है, जो नैब को जिसको इन्होंने एक मजबूत शिकंजा बनाया हुआ है, सुप्रीम कोर्ट से आवाजें आ रही हैं उसके लिए, हमें तो कोई मसला ही नहीं है, हम तो फेस कर रहे हैं। तो ये सूरत हाल जिससे हम गुजर रहे हैं, उसमें चाहे कश्मीर कॉज हो, चाहे आप कोई भी मसाइल हो मुल्क के, तो ये ऐसे हैं कि इस पे जो JUIF ने कराची में APC की थी सिंध लेवल पर, उसमें हमारी सबसे बड़ी कामयाबी ये हुई कि हुकूमती इत्तेहादी पार्टीज भी M2M और PMLQ ने भी उसमें शिरकत की। हाफिज अब्दुल्ला साहब, मैंने इंटरव्यू किया मौलाना साहब का धरने के दौरान। वो बड़े क्लियर थे, वो बड़े क्लियर माइंडेड थे और वो अपने अहदाफ को अचीव करते थे हर सूरत में। तब आपने देखा कि PMLN का किबला कुछ और था, पीपल्स पार्टी का कुछ और था, इनकी अपनी मसलहतें थी, मसाइल थे। वो आप लोग खुद दो टोक कह चुके हैं। परसों भी आप ही के तर्जुमान ये बात कर रहे थे हमारे प्रोग्राम में। अब मौलाना साहब कहते हैं कि लेट्स ट्राई टू मूव ऑन, भूल जाते हैं, कोशिश करते हैं कि वो बदएतमादी ना रहे। कल रात गए ये कह रहे थे शहबाज शरीफ साहब को मिलने के बाद। आप लोगों ने कोई कंडीशंस इनसे मांगी हैं, कोई गारंटीज मांगी हैं? क्योंकि कल को नैब तरमीम की खातिर ही सही, अगर ये फिर आप इस्तेमाल हो गए तो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भी बहुत शुक्रिया, काफ़ी अरसे के बाद आपकी शो के ज़रिए सामना करता हूँ सवालात का। आपकी बुनियादी सवाल बिल्कुल ठीक है कि मौलाना साहब जब आज़ादी मार्च के लिए निकले, यहाँ 2 हफ्ते यहाँ रहे, आपकी इंटरव्यू भी उनसे हुई, गुफ्तगू शनीदी हुई, मौलाना साहब की तकारीर भी मीडिया पर आई। बेशक कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि बड़ी पार्टियों की वजह से नहीं होना चाहिए था, लेकिन वो हुआ, यानी जिस तरह देना चाहिए था वो नहीं हुआ, लेकिन हमने अपनी मसलहतें आड़े आ गई। जो भी है वो। अब क्या गारंटी है सर? अब सूरत हाल है, यही सवाल आज मौलाना से भी किया गया। उन्होंने कहा कि माजी को आप नज़रअंदाज कर दें। मौलाना साहब ने कहा, शहबाज शरीफ साहब ने कहा? शहबाज मौलाना साहब ने भी कहा है कि वो सवालात, वो जो जब मेरे ख्याल में बिलावल साहब के साथ अभी जो हो रही थी, यही इशारा उन्होंने दिया। अब लेट्स गो स्टेप बाय स्टेप हाफिज साहब। अब मजबूरियां खत्म हो गई हैं? नहीं, मैं अभी आ रहा हूँ इसी पर, मैं आपकी जवाब दे रहा हूँ। अभी जो हम आगे जा रहे हैं, बाकायदा तमाम पार्टियाँ बैठ के एक मुश्तरका लाइहा अमल, एक मुश्तरका एजेंडा, एक मुश्तरकात, कितने नुकात पर हम मुत्तफ़िक हो सकते हैं, हिकमत अमली क्या होगी, इत्तेहाद के साथ, इत्तेफाक के साथ, वहदत के साथ, मुशावरत के साथ रहबर कमेटी बैठ के तमाम तजावीज़ इकट्ठे करेंगे। उसके बाद फिर APC के सामने रखेंगे, या पहले APC वो मुरतब करके फिर रहबर कमेटी के पास रखेंगे। इसलिए ये गारंटी की बात वहाँ खब्बे दिखा के सज्जे मार जाएंगे या कहीं से इशारा हो जाएगा तो क्या करेंगे? ये बात अगर सियासी जमातें माजी से सबक सीखते हैं, हम ये कहते हैं, मैं तो कहती हूँ हाल से सीखते हैं। आप बात करें ना, माजी करीब की बात करता हूँ, माजी करीब की, कि जितनी सपोर्ट हमारे इंतशार ने मौजूदा कमज़ोर और गैरों की बैसाखियों पे कड़ी हुकूमत को दी है, हमारी अपोजिशन जमातों की इंतशार और अफरा तफरी ने कितना उनको सपोर्ट दिया है। मेरे ख़्याल में इन मुक़्तदर पार्टी की अलाई ने भी इतना सपोर्ट नहीं किया है। तो फिर आप एक सेकंड, आपको लग रहा है इनको ये बात समझ आ गई है या इनकी मजबूरियां खत्म हो गई? बिल्कुल यही बात होगी। तो देना सियासी, मैं तो यही कह रहा हूँ, ये आपकी यही बात। मियां साहब बाहर हैं, बड़े मियां साहब, मरियम बीबी खामोश हैं, तो मसले खत्म ही हैं, शायद बस एक हमजा अंदर है। मेरे भी बात सुनिए, और केसेस खुले हैं। पार्टी का सदर शहबाज शरीफ साहब, उनकी जो टॉप लीडरशिप है वो आज तशरीफ फरमा थे वहाँ, तो ये तमाम बातें आएगी, ये मीडिया पर तो नहीं आ सकेगी, ये तमाम बातें APC में आएगी। 50 मिनट वन कर सकती हूँ। 3 दिन पहले ख्वाजा साद रफीक इधर मेरे साथ मौजूद थे, बिलावल भुट्टो जरदारी को मिल के आए थे और उन्होंने कहा कि हम देख रहे हैं मौलाना फजल रहमान की तरफ, वो हमें लीड करेंगे।
ہم نے اپنے قائد حزب اختلاف اور پارٹی کے پریزیڈنٹ کا ذکر نہیں کیا. دیکھیے اور اس کے بعد 24-48 گھنٹے بعد شہباز شریف صاحب منظر نامے پہ آئے ہیں. صحیح ہے, وہ بات صحیح ہے آپ کی. میں PMLN کے اندر کی بات جو اندر سے ٹرسٹ نہیں کر پا رہے تو آپ کس کے اوپر بھروسہ کیے بیٹھے ہیں؟ یہ ڈیولپمنٹ جو ہو رہا ہے یہ اسی لیے ہو رہا ہے کہ ہم آپس میں متحد اعتماد کے ساتھ ہو کے آگے بڑھنا ہوگا. اعتماد ابھی ہو گیا یا APC میں بیٹھ کے چائے پانی پہ؟ دیکھیں یہ ایک نشست تو نہیں ہے, اس کے بعد اور بھی نشستیں ہوں گی, عید کے بعد پھر ہوگی. آگے کیسے بڑھیں گے ہم؟ اس طرح نہیں ہونا چاہیے جیسے ماضی میں ہوا. بڑی بات کیا اس طرح نہیں ہوا جیسے ماضی میں ہونا چاہیے. کے اندر عدم اعتمادی رہی ہے, لیک آف کوہیژن, یونٹی رہی ہے, اس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں اپنے اتحادیوں سے بھی زیادہ سپورٹ آپ لوگوں نے ایکسٹینڈ کی ہے. تو سر پہلے تو کوہستانی صاحب مجھے بتائیے گا کہ یہ کچھ بدلا کیا ہے پچھلے 3 سے 4 دنوں میں جو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ فرنٹ پہ آ گئے ہیں, اور کیا ابھی بھی پوری ذمہ داری لینا چاہ رہے ہیں؟ یہ جو آج ابھی جاتے جاتے اشارہ کر کے گئے ہیں اس سے تو دل ہی گھبرا رہا ہے یا بھروسہ نہیں ہو رہا؟ وہ تو کھائیں گے ساٹ ریڈی رکھیں نوجوان کندھوں کے اوپر جو انحصار ہے. دیکھیں مہر بخاری صاحبہ, پہلی بات یہ کہ نہ شہباز شریف خاموش رہے ہیں, نہ کوئی اس نے کوئی لائن بدلی ہے. شہباز شریف صاحب لائن تو نہیں بدلی انہوں نے, ٹھیک ہے نا. شہباز شریف صاحب پہلے دن سے جب مولانا صاحب کا مارچ تھا, جو PMLN کا موقف تھا یا پیپلز پارٹی کا, یہ الگ پارٹیاں ہیں, ہم جتھوں سے اور ہجوم سے حکومت گرانا نہیں چاہتے تھے اس وقت. اب چاہتے ہیں؟ اب بھی ہم چاہتے ہیں ووٹ کی پرچی سے آئے, عوام کی جمہوریت کرے الیکشن گی. کمیشن مکمل ہو گیا ہے سر؟ ووٹ نہیں, مطلب دیکھیں آج شہباز صاحب نے یہ بات کی نا کہ عمران خان اور پاکستان ساتھ نہیں چل سکتے, تو ہم چاہتے ہیں کہ ووٹ کے, ہمارا جو بیانیہ ہے نواز شریف صاحب کا, ووٹ کو عزت دو, تو مطلب ہم ووٹ کے تھرو آئیں گے, ووٹ کے تھرو جائیں گے. ہم کسی دوسرے پہ اعتماد ہی نہیں کرتے. ہم نے تلخیوں ماضی سے بہت کچھ سیکھا ہے ہم نے. سر شہباز شریف صاحب نے ایک سیکنڈ, کوہستانی صاحب نیشنل گورنمنٹ کا بھی ذکر کیا تھا ان الیکشن سے پہلے بھی اور اس کے بعد ازاں بھی, کہ وہ انہیں دکھایا کہ بھئی ہم راضی ہیں, ہم یہ کر سکتے ہیں نیشنل گورنمنٹ. آج حکومت ختم ہو جائے کیونکہ کانسٹیٹیوشنلی اس کے کوئی اثار نظر نہیں آ رہے, کون کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنائے گا؟ کیسے بنے گا سیٹ اپ؟ فوج آئے گی؟ کیا ہوگا؟ آپ لوگ کام کریں گے کھل کے؟ ہیو یو تھاٹ اباؤٹ دیس تھنگز؟ بخاری صاحب, آئین جس کی اجازت ہمیں دیتا ہے ہم وہ کر سکتے ہیں. آئین ہمیں اجازت دیتا ہے, اگر اکثریت لاتے ہیں, اگر ہماری اکثریت 158 یا 156 ووٹس ہیں آپ کے پاس, there is no vote of no confidence you can get, you don't have the numbers. حکومت تو جو اتحادی توڑنے, اتحادی خود ہی ٹوٹ رہے ہیں, ہم تو توڑ ہی نہیں رہے, خود ہی ان کو وہی ایک چھوڑ رہے آپشن ہے نا. ہمیں میں تو آپ کو بتاؤں ان کے اپنے MNA ان کو چھوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں. ہم تو نہیں چاہتے اگر ہم اگر ماضی کا یہ کرے چھنگامہ کی سیاست تو ہمارے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے, مگر ہم وہ نہیں کرنا چاہتے. جب ہم کوئی ایسا غیر آئینی کام نہیں کرنا چاہتے, ہم آئین میں رہ کر, اسی لیے آئین میں رہ کے پھر اپوزیشن ہی رہنا ہے. اپوزیشن ہم دیکھیں, بات یہ کہ حکومت خود اپنے گر رہی ہے, ہمیں گرانے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے ایک وقفہ لینے دیں. اگر یہ بات تو آپ 3 سال سے اپوزیشن کہہ رہی ہے حکومت خود گر رہی ہے, ہمیں گرانے کی ضرورت نہیں, ایک دفعہ پھر اجتماع کی کیا ضرورت ہے اگر ان کو گرانے کی ضرورت نہیں ہے؟ ایک وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد پوچھیں گے کیا مریم نواز شریف صاحبہ بھی اس APC کا حصہ بنیں گی؟ پچھلی آخری APC کے اندر the first and the last one وہ پیش تھیں اور اندر بیٹھ کے ان کے بڑے اسٹرانگ ویوز تھے, انقلابی ویوز تھے کہ جو کرنا ہے اس حکومت کو چلتا کریں, اور کچھ ریلیجس انوینڈوز اس ٹائم پہ بھی موجود تھے, ایشوز تھے جس کے اوپر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے سٹینڈ لیا تھا, he said nothing doing. اب کیا بدلا ہے؟ ایک وقفے کے بعد اسٹے ود اس نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ, ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے. گل صاحب, آپ نے سنا کہ اپوزیشن کا یہ ماننا ہے کہ پاکستان اور عمران خان ایک ساتھ نہیں چل سکتے, اور اب وہ کہتے ہیں کہ ہمیں دھرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی, ایک دفعہ باہر نکلے تو عوام کا ایسے ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر نکلے گا جس سے حکومت چلتی جائے گی ہی. تو یا تو جس طرح آپ نے کوہستانی صاحب کی بات سنی, یا تو اور اس سے پہلے آئی تھنک احسن اقبال صاحب بھی اس کے اوپر ایک پوری ڈیٹیل بات کر چکے ہیں, یا تو اتحادی ٹوٹنے سے ان کا کوئی کیس سٹرونگ بنتا ہے کانسٹیٹیوشنلی نمبر گیم کے حوالے سے, یا تو پھر اللہ نہ کرے مگر اگر اسٹریٹ پروٹیسٹ وغیرہ ہوں اور ادھر ایک کیوس ہو تو پھر سچویشن لگتا ہے کہ آؤٹ آف کنٹرول ہوئے گی. آپ لوگوں نے پہلے بھی ویسے زیادہ ٹینشن نہیں لی تھی, کیا اس بار ان کو انگیج کرنے کی کوشش کریں گے؟ دیکھیے مہر, 2-3 چیزیں ہیں. جو پروٹیسٹ کرنا ہوتا ہے کسی بھی بات کے اوپر, وہ اپوزیشن کا آئینی حق ہوتا ہے اور انہیں کرنا چاہیے.
اور کرنا بھی چاہیے، کیونکہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ وہ آئینی حق اپنا استعمال کرتے ہیں. لیکن یہاں پر اس سچویشن میں کیا کوئی آئینی حق ہے، یا اپنی کرپشن بچانے کے لیے مولانا صاحب کو ثالثی پر لیا گیا ہے، کیونکہ دونوں ایک دوسرے پہ اعتبار نہیں کرتے، اور مولانا صاحب بیچ میں ثالثی کر رہے ہیں کیونکہ پچھلی دفعہ تقریباً دونوں نے مولانا صاحب کو ڈچ کیا تھا، اور مولانا صاحب بھی ماضی میں بہت سارے لوگوں کو ڈچ کر چکے ہیں، آپ کو پتا ہے. تو یہ بنیادی طور پر ان کا جو بھی ہوگا پروٹیسٹ ہوگا، اس میں جان اس لیے نہیں ہوگی، یہ نہیں کہ میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں کسی قسم کا اللہ معاف کرے غرور ہے، لیکن ان کے اس لیے جان نہیں ہوگی کہ ایک تو یہ کور تک کرپٹ ہیں تینوں پارٹیز، اور عوام کو اس کا اچھی طرح سے پتا ہے. ابھی مولانا صاحب کے بھائی کی وہاں پہ اپوائنٹمنٹ کی گئی، پہلے وہ ان کو شہباز شریف کے زمانے میں آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی اور بے روزگاری سے زیادہ بڑا ایشو ابھی ان کی کرپشن، اگر یہ اس نیت سے نکلے بھی، گو کہ آپ تو نیب ترمیم میں بھی ایک نقطہ بڑا اہم ہے آپ کا کہ اچھی نیت میں جو بھی کام کیا گیا ہو یا کوئی بھی عمل نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں آئے گا، تو ان کی نیت اگر آپ سمجھے جیسی بھی ہو، مگر عوام کی جو نیت ہوگی وہ تو کچھ اور ہوگی نا. تو عوام اگر بے روزگاری اور دکھڑے سے کہتے ہیں باہر آ گئی تو جی دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں کہ عوام کو جو 70 سال میں عوام کے ساتھ کیا گیا، اس سے ہم پاکستان میں ہمارے ہاں زندگی مشکل ہوتی گئی. اگر آپ اپنے پیرنٹ سے پوچھیں گے تو آپ کو بتائیں گے کہ جب وہ آپ چھوٹی تھیں تو تب زندگی آسان تھی، غریب آدمی کی زندگی بھی آسان تھی. تو یہ مشکل ہوتی گئی، اور اس کی وجہ کیا تھی کہ یہ چند فیملیز لوٹتے گئے. اب پاکستان جن حالات میں ملا، آج ہم اپنے انہی حالات کے ساتھ اس کا کمپیریزن کرنا ہے. ایسا نہیں کرنا ہے کہ آپ اس حکومت کو سوئٹزرلینڈ کی آپ نے اکانومی دی تھی اور اس نے خراب کر دی. اکانومی بالکل یہ آپ مجھے سمجھا رہے ہیں یا عوام کو سمجھا رہے ہیں؟ سب کو میں تو آپ کے تھرو بات کر رہا ہوں نا، کھل کے بات کر رہا ہوں کہ کس طرح کی چیز ملی تھی اور اس کو آگے سے کیا کیا گیا. کیا چینی پہلی دفعہ اس طریقے سے عوام کے حق پہ ڈاکہ مارا گیا؟ بالکل نہیں، بہت دفعہ پہلے بھی ہوا. لیکن پہلی دفعہ کیا ہوا کہ ان کو پکڑنے کی ایک جاندار کوشش کی گئی. معاف کیجیے گا، پہلی دفعہ پاکستان کے پرائم منسٹر نے ساری چیزیں بالائے طاق رکھتے ہوئے انویسٹیگیشن کروائی، پبلک کی، اور اب ان کے اوپر مقدمات چلنے جا رہے ہیں. مگر شہباز گل صاحب، ایک تو کوہستانی صاحب کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ سے، مگر اگر آپ اجازت دیں کوئکلی، پی این اے کی تحریک کو یاد رکھیے گا، ہماری تاریخ بڑی اس حوالے سے بڑی ڈارک ہے. 2 مہینے لگے تھے دھاندلی کے چارجز سے لے کے، نظام مصطفیٰ سے لے کے، اور عوام بپھر کے جو باہر آئی ایک سمندر، وہ پھر اس نے کورس آف ہسٹری بدلا ہمارے لیے. سو کیپ دیٹ ان مائنڈ. دیکھیے میں مہر آپ کو جو پہلے میں نے آپ کو بتایا سب سے جی میں بات کر لوں، جواب دے دیں. میں کوہستانی صاحب بھی آپ سے کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں، ہم دونوں کے جواب ساتھ ہی دے دیں. میں کہتا ہوں کہ سارے جو 70 سالوں میں لوگ کرپٹ تھے، جو مختلف پارٹیوں میں ہمیشہ اقتدار میں رہے، وہ اس حکومت کا حصہ ہے. انہوں نے دواؤں پہ نوٹس لیا 400 گنا مہنگی، انہوں نے آٹے پہ نوٹس لیا آٹا مہنگا، انہوں نے چینی پہ نوٹس لیا 55 والی چینی آج 100 روپے عوام کو مل رہی ہے. کس طرح آپ نے کون سا عوام کو ریلیف دیا ہے؟ آپ کے نوٹسوں نے عوام کا حشراش کیا ہے؟ تو آج آپ کس منہ سے کہہ رہے ہیں کہ عوام کہتے ہیں عوام سمجھتی ہے، عوام نہیں سمجھتی. آپ آج کے سروے دیکھیں، آج کے اس ٹی وی شوز کے سروے دیکھیں کہ کیا عوام کہہ رہی ہے. اگر میں کہتا ہوں انہوں نے جو عید کے لیے لاک ڈاؤن کیا تھا، تاجروں کے ایک آدھے گھنٹے کے احتجاج نے ان کا فیصلہ واپس دیا. تو یہ کیا سمجھتے ہیں کہ عوام کا سمندر یہ روک سکیں گے؟ یہ جی گل صاحب جی وہ تجزیہ دینے بیٹھ گئے سوال پوچھنے کی بجائے، تو میں جواب دے دیتا ہوں دونوں. دیکھیے بات یہ ہے، مہر میں نے آپ کو پہلے جی آپ مجھے جواب دینے دیجیے. اس پہ جب میں ہوتا ہوں تو مجھے آواز نہیں سنتی، آپ بیچ میں انٹرپٹ کرتے ہیں تو وہ سارا چلا جاتا ہے. پھر اکثر دوست کہتے ہیں میں شاید واپس غصے میں آ جاتا ہوں. ایسا ہرگز نہیں، میں دوسرے کسی کی باری میں نہیں بولتا. مجھے سے بات کر لینے دیا کیجیے جب میری باری، اور اسپیشلی اسٹوڈیو میں جب نہ ہو تو. اچھا اب یہ ہے کہ دیکھیے 2-3 چیزیں اس میں مہر بہت امپورٹنٹ ہے. میں نے آپ کی خدمت میں پہلے بھی عرض کیا کہ بالکل یہ خلق خدا کے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ کس نے حکومت میں ہونا ہے کہ نہیں ہونا. لیکن خلق خدا کبھی بھی اتنی پاگل نہیں ہوتی کہ ان کو نظر نہ آئے کہ لوٹنے والے کون ہیں اور بچانے والے کون ہیں. جب سے ہماری حکومت آئی ہے، میں تصویر کا آپ کو دوسرا رخ بتاؤں، یہ آپ کس دن پروگرام کیجئے، بالکل آپ میں کیپیسٹی بھی ہے اور آپ کر بھی سکتی. میرا مشورہ ہوگا ساہیوال یا کسی اور ایسے علاقے میں جو بالکل ایگریکلچرل ایریا، وہاں سے لوگوں کو لے کے پروگرام کیجئے. جب سے ہماری حکومت آئی، ہسٹری میں سب سے اچھی گنے کی فصل کے پہلے دفعہ پیسے ملے 180 روپے.
गंदम की सबसे ज्यादा बेहतर फसल मिली, एक साल में आलू की थोड़ी कम मिली, दूसरे साल में आलू की बेहतरीन प्राइस मिली, 600 रुपए आपने खाद पे कम दिए, तो किसान ने रियासत का रेट था, आप लोगों ने 180 रुपए के ऊपर ले आए। अभी मेरी बात पूरी सुन लीजिएगा, गवर्नमेंट अपने स्टॉक्स रिलीज कर रही है। जी आप कर ले बात सर, बट दिस इज नॉट एन इलेक्शन कैंपेन। मैं तो स्ट्रैटेजी समझना चाह रही हूँ गवर्नमेंट की और ऑपोजिशन की। नहीं, क्योंकि अब आपके दोनों के जो सवाल थे उनका जवाब ये बनता है ना, अनफॉर्चुनेटली वो सवाल इलेक्शन कैंपेन से रिलेटेड है ना, तो मैं आपको जवाब ये देना चाह रहा हूँ कि हमने, जब आप किसान की फसल महंगी बिकेगी तो आपकी जो प्रोडक्ट है मार्केट में वो भी महंगी आएगी। डिमांड एंड सप्लाई बड़ा क्लियर रूल है। हम जो दरमियान में इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, वो जो आर्टिफिशियल माफिया बहुत सालों से ये कर रहा था, इन्होंने कहा इस चीज पे एक्शन लिया, कीमत बढ़ गई, इस पे पहले तो कोई एक्शन भी नहीं लेता था, कीमतें बढ़ती थी, तमाशाई बन के देखते थे। इस दफा कोई एक्शन ले रहा है, इसको हतमी तरीके तक पहुंचाएंगे जैसे बाकी सबको पहुंचाया। एक बैठे हुए ना प्लेटें लेने के लिए लंदन, आज वापस नहीं आते ना, इसी तरीके से आप देखेंगे शुगर वाले भी कोई प्लेटें ले रहा होगा, कोई चमचे ले रहा होगा, इधर भी ऐसा ही होगा। एक आपका जो प्रोसेस होता है उसमें वक्त लगता है, छू मंतर नहीं है, को बंदूक निकाल के गोली नहीं मारनी किसी के, प्रॉपर आपको वाकई जेन्युइनली मिस कर रही हूं स्टूडियो में कि बंदा आपसे क्रॉस क्वेश्चन तो कर सके ना, कि मैं आपको याद तो दिला सकूं कि उनको बाहर भेजने वाले भी बड़े मियां साहब को आप ही थे, और आपने मेरे प्रोग्राम में ही कहा था कि हम मैनेज हो गए। तो मैनेज किससे हो गए? तो वो तो नहीं, मैंने ये नहीं कहा, मैंने नहीं कहा कि हम मैनेज हो गए। आज तक किसी ने हौसला नहीं रखा ढूंढने के लिए मैनेज किया किसने। लेट मी करेक्ट इट, मैंने ये कभी नहीं कहा कि हम मैनेज हो गए, ये आप निकाल के देख लीजिए, मेरी स्टेटमेंट नहीं है। मैंने हमेशा ये कहा कि उन्होंने झूठी रिपोर्टें दी और झूठी रिपोर्टों के थ्रू उन्होंने अपनी सिचुएशन को मैनेज किया। हम तो इंसानियत के नाते, मैं तो पहले दिन से कह रहा हूं, आपके स्टूडियो में आने से पहले कह रहा हूं, पंजाब गवर्नमेंट ने रिपोर्ट दी है ना, पंजाब गवर्नमेंट और आज भी खड़ी है यास्मीन राशिद साहिबा, आज भी स्टैंड ये लेके झूठी रिपोर्टों के साथ कार्रवाई की, एक-एक करके बात कर लेना। तो झूठे रिपोर्ट जिसने बनाई उनके खिलाफ आप कार्रवाई करें ना, वजीर आज़म हाउस में आप बैठे हुए हैं ना, करें कार्रवाई उनके खिलाफ। इनको कहें जवाब सुन लेना, इनको कहें जवाब सुन ले, अपनी बारी पे बोले। जवाब हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि झूठ बोल के इन्होंने रिपोर्ट्स ली, और रिपोर्ट्स लेके ये बाहर रफू चक्कर हो गए, पूछना इनसे कि इन्होंने अपना इलाज क्यों नहीं करवाया झूठ बोल के जाके। अब वापस आते हैं उस बात पे कि ये हुकूमत आवाम को रिलीफ देने पे बिलीव करती है, ये हुकूमत जो प्राइवेट लैब्स ने बनाई, प्राइवेट लैब्स ने बनाई, आपने लाहौर से शहबाज गिल साहब ये देख लें, एक से होल्ड करें, ये देख लें गिल साहब ये सुन लें, ये आप ही का सॉर्ट था, सुन लीजिए। बिल्कुल माशाल्लाह से ठीक है, ऐसी कोई उनकी प्रॉब्लम नहीं है। तो बाहर क्यों भेजा है? उस टाइम उनकी रिपोर्ट्स ऐसे इन्होंने मैनेज करवाई गई, मैं तो समझता हूं कि उनकी रिपोर्ट्स मैनेज कराई गई, बट डू यू थिंक समथिंग हैपेंड? डेफिनेटली वो मुझे ब्रिगेडियर शाह ने भी जी बिल्कुल मेरी बात सही साबित हुई ना कि वो मैनेज करवाई, इन्होंने भी कहा कि मैनेज करवाई गई। तो आज तक हाफिज अब्दुल्ला साहब का टेक ले लें, फिर आप गिल साहब जवाब दें। उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई, पंजाब गवर्नमेंट इनकी मिनिस्टर, इनका चीफ मिनिस्टर कार्रवाई करें आप। जी बिल्कुल वो मैनेज करवाई गई सर, वो यानी कि सर मेरी बात सुने गिल साहब, आई एम सो फॉन्ड ऑफ यू, फॉर गॉड सेक मैनेज करवाई गई किससे? मुझसे, मेरी सास से तो नहीं मैनेज करवाई गई ना, तो आप ही थे, और आप ही की कोई सास या फुप्पा होगा जिससे मैनेज कराई गई है, जिसने की। महर इस पे आपके प्रोग्राम में डिटेल पे बात वो बात कर लें, फिर हाफिज साहब का भी इस पे सवाल ले लें सर, हाफिज साहब का भी सवाल ले लें, उन्होंने भी सुना है। बारी के अंदर बोलेंगे, अगर ये मेरी बारी के अंदर बोलेंगे तो आपको पता है कोई मेरे साथ बैठता बात नहीं करते हैं कि मैं बोलने नहीं देता, अगर ये बोलेंगे तो मैं इनको नहीं बोलने दूंगा, फिर मैं बैठती हूं अपने भाई के साथ, बारी के अंदर बोलना है तो फिर मैं बोलने नहीं दूंगा। आप खत्म करें बात, फिर हाफिज साहब बोलेंगे, या मैं आपका प्रोग्राम छोड़ देता हूं, बिस्मिल्लाह बात खत्म करें। अगर इन्होंने बीच में बोलना है तो मैं तो बसद एहतराम इतनी बार कह रहा हूं कि मुझे मेरी बारी पे बोलने दे, मैं किसी की बारी में नहीं बोलूंगा। हाफिज साहब का माइक उतार लें अगर ये नहीं चुप कर सकते तो, मैं तो बहुत दफा बसद एहतराम रिक्वेस्ट कर चुका हूं। तो मैं आपको बार बार ये कह रहा हूं, रिक्वेस्ट आपसे कर रहा हूं, कब बात की, आप बात करें भाई। जी मैं बार बार ये कह रहा हूं कि अगर एक शख्स ये कहता है, एक 67-68 ईयर ओल्ड बंदा बार बार झूठ बोलता है कि मैं बीमार हूं, और हमारा वजीर आजम जो पूरी दुनिया में पता है कि ह्यूमनिस्ट है, उसमें इंसानियत है, वो हमेशा फिलैंथ्रोपिस्ट भी है, इंसानी बुनियादों पे फैसले, हम तो मानते हैं कि इन्होंने बीमारी का झूठ बोला और हम इनके झूठ में आए, इंसानियत के नाते कि एक बूढ़ा बंदा कह रहा है मैं बहुत बीमार हूं, मैं मर सकता हूं, हम तो ये मान रहे हैं। अगर किसी के ऊपर रहम करना है तो फिर हमने ये गुनाह किया है। अगर किसी बुजुर्ग आदमी के ये कहने पे कि मैं बहुत बीमार हूं, मेरी जान चली जा सकती है, और 8 से 9 बजे के सारे प्रोग्राम भी यही नोहा किना करते थे कि ये किसी टाइम भी कुछ हो सकता है और हुकूमत सुन नहीं रही, तो हमने गुनाह किया है, लेकिन इंसानियत के नाम पे किया है। ठीक है, हमें बेवकूफ
نہیں بنایا گیا. انسانیت ہم نے دکھائی ہے اور ان کو جانے دیا ہے. تو عوام کو پتا ہے کہ ہم ہر چیز پہ ایکشن بھی لے رہے ہیں اور لیں گے بھی, لیکن ان کی چوری جو ہے اس کا کیا جواب؟ فیصلے سے گئے نا, آج بھی ہم نے وہاں رپورٹ جمع کروائی ہے. ان کو چیلنج کرنا ہے, شہباز گل چلے جائیں لاہور ہائی کورٹ, حکومت ہے, آپ جائیں ادھر جا کے چیلنج کریں. لندن سے جو ابھی تازہ رپورٹ آئی ہے, یہ پہلے فیصلہ کر لیں کہ ہم نے بھیجا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ, آپ کی فیصلہ کر لیں پہلے. نہیں, ابھی مجھے یہ بتائیں, اگر آپ کہتے ہیں کہ جھوٹی رپورٹیں, آپ کے چیف منسٹر, آپ کے ہیلتھ منسٹر کی واپس لانے کے لیے تو نیب نے درخواست ڈالنی ہے جو ابھی تک نہیں ڈالی. سر نیب کے حوالے سے حافظ حمداللہ صاحب, یہ تو اب لگ رہا ہے کہ اپوزیشن کے واک آؤٹ کے بعد اور ان کے 35 تجاویز کو رد کرنے کے بعد, اور سر عام بات ہو رہی ہے, ایک لیک آف ٹرسٹ ہی ہے نا دونوں درمیان. اور بلکہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے تو آج اتنا دعویٰ کیا ہے کہ اگر ہم بتا دیں کہ بند کمرے میں وزیر اعظم کے خلاف یہ وزراء کیا کہہ رہے تھے, ان سب کی چھٹی ہو جائے گی. دیکھیے میری بات یہ ہے, میں آپ کو ایک بات کروں, مینج کروائے گی, میں کہتا ہوں کہ یہ حکومت NRO کے نتیجے میں آیا ہے, NRO کے نتیجے میں آیا ہے. کس نے مینج کروائی اس کا نام وہ بھی نہیں لے سکتے. جب مینج کروائے گی, کس نے کروائی, وہ کون سی قوت تھی جس نے مینج کروائی؟ آپ بتائیں کس نے میاں کروائی؟ صاحب کو اجازت آپ کے کیبنٹ نے نہیں دی, میاں صاحب کو اجازت آپ نے. پھر وہ میڈیکل بورڈ جس میں شوکت خانم کا ڈاکٹر بھی بیٹھا تھا, جس پر آپ کا ٹرسٹ اور اعتماد ہے, تو پھر تو وہ 2 نمبری میں وہ بھی شامل ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھجوانے میں یا آپ شامل ہیں یا جس نے مینج کروایا, جس کو آپ کو بھی معلوم نہیں ہے, عمران خان کو بھی معلوم نہیں ہے, وہ کون ہے؟ میں نے تو نہیں کہا کہ مینج کروائی ہے, میں نے تو یہ نہیں کہا. ایک بات یہ, آپ کے لیڈر کہہ رہا ہے کہ مافیا کی حکومت ہے, ہمیشہ کہتا ہے ایک مافیا ہے, گندم کی بحران ایک مافیا ہے, چینی اسکینڈل ایک مافیا ہے, پیٹرول جب کم ہوتا ہے تو ناپید ہو جاتی ہے, جب یکدم مہنگے ہو جاتے ہیں پھر پیٹرول مل جاتا ہے, مافیا ہے. یہ مافیا کون ہے بھائی؟ آپ کے لیڈر نے اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا کہ میرے متبادل ان کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے. کس کے پاس نہیں ہے؟ یعنی میں ہوں. آپ غلط بیانی کر رہے ہیں. آپ کس کی چوائس؟ یہ آپ غلط بیانی کر رہے ہیں. آپ تو عوام کی بات نہیں کرتے. میں کبھی نہیں کہا. آپ کس کی چوائس؟ آپ غلط بیانی کر رہے ہیں. ذرا وہ شائعے پہ کہا تھا. دیکھیں نا, شائعے پہ کہا تھا, جہاں بھی کہا تھا کہ میرا متبادل نہیں ہے. مہر یہ شائعے پہ نہیں کون ہے جو آپ کا متبادل نہیں ہے؟ آپ کو کس نے لایا؟ دیکھیے شہباز گل بھائی, آپ بات کر رہے تھے, میں نے آپ کو چلے نہیں کہا. ایک بات, دوسری بات یہ, آپ نے نیب کی بات کی. دیکھیں نیب کے بارے میں جمعیت علماء اسلام کا موقف یہ ہے کہ نیب کا ادارہ بنا ہی احتساب کے لیے نہیں بلکہ انتقام کے لیے بنا ہے. میں نہیں کہتا ہوں. چیف جسٹس ثاقب نثار کی ریمارکس آپ کے سامنے, کوسا کی آپ کے سامنے. شیلا بی بی, کیا آپ اتفاق کرتی ہیں حافظ حمداللہ صاحب سے؟ کیا یہی ان کی مجبوریاں ہیں اور اپنی کمپرومائزز ہیں؟ اور یہ جو ایک شیلا بی بی 99% اپوزیشن جماعتوں کی لیڈرشپ, ٹاپ سیکنڈ تھرڈ لیڈرشپ سے جو کچھ کرنا تھا نیب کے ذریعے یا پارٹیوں کے ساتھ وہ کروایا گیا. اب یہ بکتے ان کی باری آئے گی. جی شیلا بی بی. دیکھیے, سب سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کی تو نیب پہ بہت ہی واضح جو ہے اپنا موقف ہے, اور ہم اتنے مجبور نہ ہوتے اگر ہم صرف 126 نہ ہوتے 342 کے ایوان میں. اور الحمدللہ PMLN کو یہ بات سمجھ آ چکی ہے کہ نیب جو ہے انسانی حقوق کے, انسانی وقار کے خلاف ایک جو ہے یہ ایک ادارہ بنایا گیا ہے, اور ہمیں اس کے قانون کو اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق کرنا ہوگا. ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ جو سپریم کورٹ کہہ رہا ہے وہ صحیح کہہ رہا ہے کہ نیب کا یہ اختیار نہیں ہے کہ جسے چاہے جب چاہے پکڑ لے اور چاہے ریفرنس ہو یا نہ ہو اس کو رکھے. پھر یہ بھی اختیار نہیں ہے کہ 90 دن کا ریمانڈ لے, کیونکہ آپ کا بنیادی آئین سے متصادم یہ قانون ہے. اس میں ریمانڈ, اس میں ضمانت بھی نہیں ہے, جبکہ بڑے سے بڑے کیس میں پاکستان کے آئین کے مطابق 14 دن بعد ضمانت ہے یا اس سے زیادہ دن میں, لیکن اس طرح سے جو ہے وہ صحیح نہیں ہے. پھر نیب کے لوگ بھی جو ہیں وہ وائٹ کالر کرائم کے لیے ٹرینڈ نہیں ہے, پھر وہ اوور لیپنگ کیا ہے کہ دوسرے اداروں کے اس میں بھی چلے جاتے ہیں کیسز میں بھی. یہ تو بڑے لیجیٹیمیٹ کنسرنز ہیں نا. دیکھیں 1988 کے اندر انڈیا کا یہ کرپشن پریکٹسز کے حوالے سے بل آیا, اس کو 3 دفعہ وہ امینڈ کر چکے ہیں, آخری غالباً 2 سال پہلے کی ہے, اور بڑا زبردست قسم
की अमेंडमेंट लाए इन लाइन विद द कन्वेंशंस ऑफ द यूएन कन्वेंशंस। तो आप लोग भी ये काम क्यों नहीं करते? आई मीन अच्छी बातें तो समझ आती हैं, मगर पिछले 5 साल से के पुरानी वाली बातें ना पूछो, 1 अरब से कम की करप्शन ना देखो, ये चीजें तो बड़ी देखिए इसमें ये किया जा रहा है कि नैब को एक हद तक लाया जा रहा है कि कितने हद तक कितनी क्वांटिटी को स्टैट्यूटरी लिमिटेशन तो हर चीज पे इदारे देखेंगे। शैला बीबी, गिल साहब मुख्तसरन अपना जवाब दे दीजिए सो आई कैन रैप इट अप इन स्टूडियो। देखिए महर, 2-3 बातें बड़ी क्लियर है। हम कोई ऐसी अकाउंटेबिलिटी जिससे अकाउंटेबिलिटी कम हो, जिससे अकाउंटेबिलिटी में नुकसान हो, जिससे किसी भी किस्म की अकाउंटेबिलिटी के खिलाफ किसी किस्म की ताकत किसी इदारे को मिले, हम उसके हक में नहीं। हम ऐसी कोई अमेंडमेंट नहीं लाना चाहते जिससे नैब कमजोर हो, अकाउंटेबिलिटी खत्म हो। उसको टार्जन बनाना है कि ताहयात बैठा रहे आज ही क्यों? आज ही स्टेटमेंट है, आज ही शाह महमूद साहब की इस पे स्टेटमेंट है, आप देख सकते हैं। उन्होंने इससे अपोजिट स्टेटमेंट दी है, वो पार्लियामेंट्री लीडर है वहां पर, आपने देख लिया उनकी स्टेटमेंट। तो ये सारे क्या सराहियां होती हैं, जैसे अभी यहाँ पे इन्होंने नहीं बल्कि हेडलाइंस में भी चला, तज्जिए भी हुए कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा मेरे अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। ये उन्होंने बात कभी भी नहीं कही और ना ये बात कही गई ना ये बात हुई, लेकिन ये रिपोर्ट हुई। ठीक है जी, जब रिपोर्ट हुई, हेडलाइन चली, मैंने 5 मिनट के अंदर अंदर उस टेलीविजन पे करेक्शन कराई कि आप गलत चला रहे हैं। लेकिन क्योंकि यहाँ पर इखलाकी पस्ती है तो उस दिन से इस पे तज्जिए भी किए जा रहे हैं। ठीक है सर, यार ये क्विकली दिखाइए कि इनका लीडर किसने किसको बनाया और फिर किसने वापस कर दी वो जिम्मेदारी, बड़े प्यार से देखिए। सेहतियाब हो गया है, हमारा इनकलाब को लीड करने के लिए तैयार है। जो जवां कंधे हैं जिम्मेदारी मैं इनको दूंगा। सर मुझे वैसे कॉमिक रिलीफ और लाइटर नोट मुझे बड़ा मजा है। आपको परेशान होना चाहिए वैसे हाफिज साहब, मैं तो मजे ले सकती हूँ, आप परेशान हो। ये इनकलाब की कोई नहीं लेना चाह रहा जिम्मेदारी, और जितने प्यार से उन्होंने कहा है ना नहीं ये इसी को दूंगा मैं ये काम करने को। मुझे नहीं पता कि अभी मुकम्मल तौर पे नजरियात बदले हैं कि नहीं इनकी ख्वाहिशात के मुताबिक। शायद शहबाज शरीफ के नजरियात आप लोगों के लिए सही हो, मगर मरियम और नवाज शरीफ की लाइन में नहीं है उनके नजरिया, उनका ना इनकी लाइन में। लास्ट क्वेश्चन, क्या मरियम साहिबा एपीसी में आएंगी? देखिए पीएमएलएन का नजरिया एक ही है, शहबाज शरीफ पार्टी का सदर बहुत है। अच्छी बात है, मेरा वक्त कट जाएगा। मरियम नवाज को जब पार्टी जिम्मेवारी देगी, मरियम नवाज ने खुद कहा है पार्टी जब मुझे कहेगी मैं बिल्कुल आ जाऊंगी। अगर पार्टी फैसला करेगी तो मरियम बिल्कुल जाएगी। बहुत शुक्रिया। हम बातें बहुत अच्छी करते हैं नाजरीन, मगर किस हद तक जमहूरियत है जमातों में, किस हद तक पार्टी लीडरशिप को डिक्टेट करती है और वाइस वर्सा। मेरे पास वक्त खत्म हो गया। इंशाल्लाह कल आपको बताऊंगी कि भारत के अंदर अमेंडमेंट एक्ट जो है 2018 उससे इन लोगों ने क्या क्या अचीव किया है और इनका जो एक डेफिनेशन है अनड्यू एडवांटेज का वो कितना बेहतरीन तौर पर इधर भी फिट होता है, उस पर बात करेंगे इंशाल्लाह कल। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।